हमसे जुड़ने के लिए YouTube पर फरीद एजेंसी YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आइए हम और आप सबसे पहले आक़ाए नामदार मदीने के ताजदार दोनों आलम के मुख्तार हम गरीबों के रबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारगाह गुहरबार में इश्क व मोहब्बत व अक़ीदत के साथ जी लगाकर दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। लायक़े मुबारकबाद हैं यहाँ की इंतज़ामिया और ख़ुसूसियत के साथ हज़रत अल्लामा मौलाना असरार साहब क़िबला, जिन्होंने एक ऐसी तहरीक का इनेकाद किया जिस तहरीक के ज़रिए से इनका इरादा अटल है कि जो आने वाली नस्लें या आने वाले जो बच्चे हैं या जो लोग पढ़ना चाहते हैं उनको इस ट्रस्ट के माध्यम से, इस ट्रस्ट के ज़रिए से हक़ इंसानियत जिसका नाम रखा गया खिदमत खल्क ट्रस्ट, इस ट्रस्ट के ज़रिए से या जो भी बच्चे पढ़ना चाहते हैं इनके लिए आला से आला, बेहतर से बेहतर तालीम का इंतज़ाम और बंदोबस्त किया जाए। और अगर आप यकीन माने, अगर हम सब के दिलों में यही जज्बा और यही बेदारी पैदा हो जाए तो हमारा एक भी बच्चा या हमारे माशरे में कोई भी ऐसा फर्द नहीं होगा जो अनपढ़ होगा। सारे के सारे आपको पढ़े लिखे मिलेंगे। और इसीलिए आज हम लोग इस बात का ऐलान कर रहे हैं। लेकिन कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 1400 बरस पहले ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया, कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। पढ़े लिखे हैं और अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के नबी हैं, इनका काफिला, इनका लश्कर एक रास्ते से गुजर रहा था। सुभान, एक रास्ते से गुजर रहा था। लश्कर की आवाज को सुनकर एक चींटी ने कहा, अब जो चींटियां थी उनसे कहा कि तुम अपने घरों में चली जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर बेखबरी के आलम में, ये जुमला आप अपने ज़हन में रखिए, बेखबरी के आलम में कहीं ऐसा ना हो कि तुमको कुचल कर आगे बढ़ जाए, तुमको कुचल कर आगे ना बढ़ जाए। ये जुमला बेखबरी के आलम में, जब बेखबरी के आलम में कहा, गोया चूंटी भी जानती है कि अल्लाह के जो पैगंबर होते हैं, अल्लाह के जो मैसेंजर होते हैं, अल्लाह के जो नबी होते हैं, जो अल्लाह ने जिनको पैदा फरमाया है, वो जो होते हैं वो कभी किसी का बुरा नहीं सोचते हैं। हक है, हक है। जब चूंटी के इस जुमले को अल्लाह रब्बुल इज्जत को इतना पसंद आया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक आयत नाजिल फरमा दी जिसको अन कहते हैं। और उस चूंटी को जिसने ये कहा था खबरी के आलम में कहीं ऐसा ना हो कि हजरत सुलेमान का लश्कर हमको कुचल न दे, बेखबरी के आलम में, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको चूंटियों का सरदार बना दिया, चूंटियों का सरदार बना दिया। जुमले की बात है, बेखबरी के आलम में। और अगर जो माशरा पढ़ लिख जाए, जिस माशरे के अंदर तालीम भर जाए, जो इंसान तालीम याफ्ता हो जाए, अगर वो कहीं भी जाता है, किसी भी इलाके में जाता है, किसी भी जगह पर जाता है, तो उसका वक्त और बढ़ जाया करती है। इसीलिए कुरान फरमाता है, जो लोग पढ़े हैं और जो लोग अनपढ़ हैं वो दोनों बराबर नहीं हो सकते। और हर मकाम पर, हर मौके पर, ये तो कुरान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। आज हम तालीम की बात कर रहे हैं, लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 बरस पहले ही फरमा दिया, अल इल्म नूर, इल्म नूर है, इल्म उजाला है, इल्म रोशनी है। इसका हासिल करने वाला अगर हासिल करता है तो एक उजाले की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है, एक रोशनी की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। और सिर्फ यही नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, भाई सबको मरना है ना, इस दुनिया से सबको जाना है एक दिन। जितनी भी जानदार अशिया हैं सबको मौत का मजा चखना है कि नहीं चखना है।
اللہ کے حبیب فرماتے ہیں دنیا سے جو بھی بندہ جائے گا وہ مال و متاع دنیا کی تمام چیزیں چھوڑ کر جائے گا، گاڑی بنگلہ جائیداد کھیت باڑی سب کچھ چھوڑ کر جائے گا سوائے تین چیز کے۔ وہ تین چیز کیا ہے؟ صدقہ جاریہ، نیک کام کرنا۔ مثال کے طور پر حضرت علامہ مولانا اسرار صاحب قبلہ نے حق انسانیت حق خدمت خلق ٹرسٹ کا انعقاد کیا، آپ نے اس میں تعاون کیا، یہ ہوا صدقہ جاریہ۔ یہ صدقہ جاریہ آپ کو آپ کے مرنے کے بعد اس کا فائدہ ملے گا، اور اس کے بعد علم نافع۔ کیا؟ علم نافع، وہ علم جس علم سے لوگ نفع حاصل کر سکیں۔ یہاں پر بھی علم کی بات ہے، دنیا میں سب کچھ چھوڑ کر چلے جاؤ گے، مال چھوڑ کر چلے جاؤ گے، بیٹے بیٹیاں چھوڑ کر چلے جاؤ گے، یہ بنگلے چھوڑ کر چلے جاؤ گے، لیکن یہ علم آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کو فائدہ دیتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ نے تعلیم حاصل کی، اور حاصل کرنے کے بعد آپ نے اسی تعلیم کو لوگوں کو دیا، لوگوں کو بتایا، تعلیم سکھایا، آپ مر گئے، آپ اس دنیا سے چلے گئے، اللہ اس کی جزا آپ کو دیتا ہوا نظر آئے گا، تا قیامت تک اس کی جزا آپ کو ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو اسی لیے کہا گیا ہے، یہ جو اتنا فورس کیا جا رہا ہے، اتنا پریشر کیا جا رہا ہے، اتنا لوگوں کے اندر جاگروکتا پھیلائی جا رہی ہے، اس کی کوئی اور وجہ نہیں ہے۔ مجھے اپنی شہرت نہیں چاہیے، یہ جو علماء کرام بیٹھے ہیں ان کو اپنی شہرت منظور نہیں ہے، بلکہ ان کی کوشش یہی ہے کہ ہمارا معاشرہ اتنا پڑھ لکھ جائے کہ اپنی زندگی خوب اچھی طریقے سے گزارتا ہو۔ بے شک، زندہ باد زندہ باد۔ ان کا صرف یہی مشن ہے، ورنہ جس طریقے سے آپ لوگ زندگیاں گزار رہے ہو، جس طریقے سے آپ فور ویلر میں گھوم رہے ہو، اسی طریقے سے یہ بھی گھوم سکتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ جس طریقے سے اور لوگ ان پڑھ جاہل گوار موجود ہیں، اسی طریقے سے ہمارا معاشرہ بھی جاہل گوار بنا رہے۔ ان کی کوشش اسی میں ہے کہ اگر یہ پڑھ لکھ جائیں گے تو ان کی نسلیں، ان کی اولادیں، ان کے تمام لوگ بہت اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے، اپنے حق کو ہر جگہ پہچانیں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دنیا میں سارے لوگ اچھے ہی اچھے ہیں، بہت لوگ آپ کو دنیا میں برے بھی ملیں گے، اور آج جو ہم لوگ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، آج بڑا افسوس دیکھتا ہوں لوگوں کو، مثال بینک چلے جائیے، ریلوے اسٹیشن چلے جائیے، دم تو بڑھائے، اللہ فرماتا ہے دم تو بڑھائے، اللہ فرماتا ہے رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے، مانگے تو صحیح، مانگے تو صحیح، مانگے تو صحیح، اللہ تو شروعات تو کرو، آغاز تو کرو، ابتدا تو کرو، تم ابتدا ہو گئے، میرا کام ہے انجام تک پہنچانا، میرا کام ہے۔ تم نے تعلیمی میدان میں اپنے آپ کو اتار دیا، قربان کر دیا، کامیاب کرنا پروردگار کا کام ہوگا، اللہ رب العزت کا کام ہوگا، پروردگار کا کام ہوگا، جس خالق نے ہم کو اور آپ کو پیدا فرمایا اس کا کام ہوگا۔ آپ اترو تو صحیح، آپ کسی میدان میں آگے بڑھو تو صحیح، آپ اترو تو صحیح، آپ کسی میدان میں آگے بڑھو تو صحیح، بڑھنا آپ کا کام ہوگا، اللہ رب العزت غیب سے مدد کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو مل جل کر قومی یکجہتی اپنے اندر پیدا کرنے کی اور سب کو خلق ٹرسٹ کی مدد کرنے کی، اور زیادہ سے زیادہ جو ہمارا معاشرہ اور جو لوگ پڑھے لکھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ جو پڑھے ہیں ان کو موٹیویٹ کریں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تعلیم کی طرف لائیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تعلیم کی طرف توجہ دلائیں کہ لوگ اور اپنی زندگی اچھی طریقے سے گزار سکیں۔ اللہ رب العزت اس پر سب سے پہلے ہمیں عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اس کے بعد آپ لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ حضرت علامہ مولانا اسرار صاحب قبلہ، حضرت علامہ مولانا اشفاق صاحب قبلہ کی محنت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور سب کے درجات کو بلند فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔